वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे मौसम की। मुल्क भर में मानसून बारिशों का जोरदार स्पेल। लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में वक्फे वक्फे से मूसलाधार बारिश हुई। नशीबी इलाकों में पानी जमा हो गया। मुख्तलिफ इलाकों में ठंडी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार। गर्मी का जोर टूट गया और दर्जा हरारत में नुमाया कमी आई। इस्लामाबाद की मुख्तलिफ सेक्टर्स तरामुड़ी, बहारा कहू समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश रिकॉर्ड। रावलपिंडी के इलाके फैजाबाद, डबल रोड, करी रोड, खन्ना पुल, 6 रोड और सेटेलाइट टाउन सादिकाबाद में भी बादल खूब बरसे। लाहौर, गुजरावाला, गोजर खान, मुल्तान में भी बादल जमकर बरसे। महकमे मौसमियात के आइंदा 24 घंटे में मजीद बारिश की पेशगोई। आज़ाद कश्मीर के ज़िला जेहलम वैली के इलाके गौहराबाद में तूफ़ानी बारिश और बादल फटने के बायस बड़े पैमाने पर तबाही फैल गई। शर्की और गरबी में मुतादिद मकानात मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह हो गए, जबकि सैलाबी रैला घरों में, दुकानों में दाखिल हो गया और इस सैलाबी रैले में दर्जनों मवेशी भी बह गए। शदीद बारिशों के नतीजे में नोगरा लिंक रोड मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई, जबकि शाहराह लीपा में लैंड स्लाइडिंग के बायस बंद हो गई, जिससे इमदादी सरगर्मियों में शदीद मुश्किलात का सामना है। सैलाबी पानी के बायस इलाके में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। जिला इंतजामिया और इमदादी इदारे मुतासरा इलाकों में बहाली और इमदादी कामों में मसरूफ हैं, ताहम दुश्वार गुजार रास्ते और बंद सड़कें रेस्क्यू सरगर्मियों में रुकावट बन रही हैं। गिलगित बल्तिस्तान के जिला चिलास में मूसलाधार बारिश से सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। चिलास में बारिश से सैलाबी रेलों और लैंड स्लाइडिंग से कई मकामात पर शाराए कराकरम ब्लॉक, जिसके बायस सयाहों को शदीद मुश्किलात का सामना। मुख्तलिफ मकामात पर राब्ता पुल, सड़कों, घर और ज़रई ज़मीनों को भी नुकसान पहुंचा है, जबकि हुंजा में भी ग्लेशियर फटने से हुसैनाबाद नाले में तुग़यानी आ गई। सैलाबी रेले से फसलें, ज़रई ज़मीन, वाटर चैनल को नुकसान भी पहुंचा है, जबकि बिजली का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों में बारिश से नदी नालों में तुग़यानी आ गई। PDMA पंजाब ने दरिया चनाब, जेहलम, रावी और उनसे मुल्हिका नदी नालों में सैलाब की वार्निंग जारी कर दी। पंजाब के दरियाओं में पानी की सूरत हाल में गैर मामूली इजाफे का खदशा है। दरिया चनाब में मराला के मकाम पर ऊंचे दर्जे के सैलाब की वार्निंग जारी कर दी गई। दरिया रावी और चनाब से मुल्हिका नालों में दरमियाने से ऊंचे दर्जे के सैलाब की वार्निंग जारी की गई है। PDMA पंजाब के मुताबिक डेरा गाजी खान, लाहौर, गुजरावाला, सियालकोट और रावलपिंडी डिवीजन में अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। तर्जुमान PDMA ने बताया कि सूबे भर के कमिश्नर्स, डेप्यूटी कमिश्नर्स और वासा हुकाम को मुमकिना सूरत हाल से मुतालिक अलर्ट जारी कर दिया गया। लोकल गवर्नमेंट, महकमा ज़राअत, महकमा आबपाशी, महकमा सेहत, महकमा जंगलात, लाइव स्टॉक और महकमा ट्रांसपोर्ट को अलर्ट जारी कर दिया गया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी ने मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से वाक़यात में जानी और माली नुकसान पर इज़हार अफसोस किया। बयान में बिलावल भुट्टो सरदारी ने कहा कि बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में 19 जानों का ज़िया सदमे का बाइस है। बारिश के दौरान हादसात में प्यारों को खोने वाले खानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। उन्होंने कहा कि NDMA और PDMA मिलकर बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बारिश से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ शुरू करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि तमाम हुकूमतें और इदारे मुमकिन तेज़ बारिश और सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए पेशगी इक़दामात यकीनी बनाएं। उनका कहना था कि माहौलियाती तब्दीली की वजह से पाकिस्तान को गैर मुतवक्की मौसमी और मनफी असरात को झेलना पड़ रहा है। बिलावल भुट्टो का मजीद कहना था कि ग्लोबल वार्मिंग और माहौलियाती तब्दीली के बढ़ते हुए असरात की रोकथाम के लिए दुनिया को अब अल्फाज नहीं, वसाइल को बरोकार लाना होगा। अफसोसनाक खबर है, डिफेंस फेज 6 में फ्लैट में मुर्दा पाई गई अदाकारा हुमैरा असगर की लाश का पोस्टमार्टम मुकम्मल कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक हुमैरा का ताल्लुक लाहौर से था। अदाकारा की लाश सर्द खाने मुंतकिल कर दी गई और मरहूमा के लवाहिकीन से राब्ता हो गया। पुलिस ने बताया कि खातून ने 2018 में फ्लैट किराए पर लिया था। 2024 से किराया न देने पर मालिक ने केस कर रखा था। पुलिस अदालती हुक्म पर फ्लैट खाली कराने पहुंची तो दरवाजा लॉक था। पुलिस दरवाजा तोड़कर दाखिल हुई तो खातून की लाश मिली। वाक़े के बाद अदालती बैलफ ने फ्लैट सील कर दिया, जबकि वाक़े के मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात जारी है। पुलिस के मुताबिक मरहूमा के मोबाइल फ़ोन का डाटा भी हासिल कर लिया गया। मौत की असल वजह केमिकल एग्जामिनेशन रिपोर्ट आने पर सामने आएगी।
हुकूमत ने रवा साल यौम आज़ादी मार्का हक़ के उन्वान से मनाने का फैसला कर लिया। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल की ज़ेर सदारत इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर रवा साल यौम आज़ादी कौमी जोश व जज्बे के साथ मनाने पर मुशावरत हुई। एलामिया के मुताबिक इजलास में ISPR, इतलात, दाखिला, कौमी विरसा और सकाफत के आला नुमाइंदों ने शिरकत की। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कहना था कि रवा साल यौम आज़ादी को मार्का हक़ की थीम के तौर पर मनाया जाएगा। इसका मकसद कौम के अज़्म, ईमान और कुर्बानी को खिराज तहसीन पेश करना है। तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हक्कान फ़िदान सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुँच गए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि वज़ीर ख़ारजा हक्कान फ़िदान का दौरा बरादराना ताल्लुकात की अक्कासी करता है। बरादराना ताल्लुकात की जड़ें मुश्तरका तारीख़, सकाफ़त और बाहमी एतमाद पर मबनी है। अपडेट करते चलें इस हवाले से नाजरीन को कि तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हक्कान फ़िदान सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुँच गए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा, वज़ीर ख़ारजा हक्कान फ़िदान का दौरा बरादराना ताल्लुकात की अक्कासी करता है। बरादराना ताल्लुकात की जड़ें मुश्तरका तारीख़, सकाफ़त और बाहमी एतमाद पर मबनी है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अलीमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत इजलास शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान समेत दीगर ज़मशुदा अज़ला में अमन व अमान की सूरत हाल का तफसीली जायज़ा लिया गया। इजलास में ज़म अज़ला में हालिया दहशत गर्द कार्रवाइयों और उनके असरात पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इजलास में अमन के क़याम और दहशत गर्दी के खात्मे के लिए अहम फैसले किए गए। इजलास में फैसला किया गया कि हुकूमती नुमाइंदा वफ़द तश्कील दिया जाएगा जो ज़म अज़ला के अवामी नुमाइंदों और मुख्तलिफ तबक़ात से मुशावरत करेगा। इसके साथ साथ तमाम सियासी जमातों को एक प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला भी किया गया है। वज़ीर आला अलीमीन गंडापुर ने इजलास से खिताब में कहा कि वक्त का तकाजा है कि तमाम जमातें एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर अमन के लिए मुतफ़िक़ा मौक़िफ़ अपनाएं। अमन व अमान के क़याम के लिए मुश्तरका हिकमत अमली नागुज़ीर हो चुकी है। अवामी नुमाइंदे दहशत गर्दी के खिलाफ यकज़बान होकर फैसला कुन लाए अमल तरतीब दें। उन्होंने मज़ीद कहा कि सिर्फ इज्तिमाई बसीरत और मुतफ़िक़ा फैसले के ज़रिए ही ज़म अज़ला में दायमी अमन कायम किया जा सकता है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने रावलपिंडी में नवाज शरीफ फ्लाईओवर समेत कई तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने अपने खिताब में कहा कि CNW ने एक साल में जो काम किया वो लायक तहसीन है। उन्होंने कहा कि पंजाब में सड़कों की तामीर और मरम्मत के काम से आवाम मुतमईन है। एक साल में पंजाब में सड़कों का जाल बिछा दिया गया। रिकॉर्ड मुद्दत में सड़कों की तामीर पर मुतालिका हुकाम को खिराज तहसीन पेश करती हूँ। मरीम नवाज़ ने कहा कि पंजाब में अब तक 12,000 किलोमीटर पर मुहित सड़कें बन चुकी हैं। रावलपिंडी में अंडरपास मंसूबा रिकॉर्ड मुद्दत में बनाया गया है। रावलपिंडी में चक्री तक आवाम का 1 घंटा बचेगा। 50 अरब रुपए की लागत से जनूबी पंजाब में पानी की कमी को पूरा कर रहे हैं। कहा कि ज़िला इंतज़ामिया ने शहर की खतरनाक इमारतों की फहरिस्त जारी कर दी। 9 टाउन्स में से 59 बोसीदा इमारतों को खतरनाक करार दे दिया गया। खतरनाक इमारतों में से 33 दातागंज बख्श टाउन में वाक़ हैं। इन 33 में से 26 खतरनाक इमारतें प्राइवेट हैं। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक 46 घरेलू और 12 कमर्शियल इमारतें हैं, जबकि 22 ऐसी हैं जिनकी मरम्मत मुमकिन नहीं। 44 बोसीदा इमारतों में लोग रिहाइश पजीर हैं। खतरनाक और बोसीदा इमारतों को खाली करवाने के लिए 2 नोटिस जारी किए जा चुके हैं। पंजाब के सरकारी अस्पतालों में ग्रेड 18 से कम के तमाम अमले पर मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी गई है। महकमे सेहत पंजाब की जारी करदा मरासले में कहा गया कि एमरजेंसी इंतहाई निगहदाश्त यूनिट्स और ऑपरेशन थिएटर्स में ग्रेड 18 से कम तमाम अमले पर मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं कर सकते। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन के मरासले में सरकारी अस्पतालों में मोबाइल फ़ोन की जगह पेजर का इस्तेमाल यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। मरासले में जामे और मौसर एमरजेंसी केयर सिस्टम यकीनी बनाने की भी हिदायत की गई। कहा गया कि नर्सिंग स्टूडेंट्स IV इंजेक्शंस के SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। कराची के इलाके साइट एरिया सीमेंस चौरंगी के करीब नामालूम गाड़ी की टक्कर से स्पेशल ब्रांच का पुलिस एहलकार शदीद जख्मी हो गया। जख्मी शख्स को अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल किया गया। तर्जुमान कराची पुलिस के मुताबिक जख्मी होने वाले शख्स की शनाख्त 25 साला हैदर आबदी वल नवाब के नाम से की गई। मजरूब पुलिस कांस्टेबल और स्पेशल ब्रांच में तैनात है। जख्मी एहलकार हैदर आबदी कुछ अरसा कबल बनारस पुल पर भी डकैती के दौरान गोली लगने से जख्मी हुआ था।
خیبر پختونخوا کے ضلع بنوں میں تھانہ ہوئید کی حدود میں کواد کاپٹر ڈرون حملے ہوئے، ایک خاتون جاں بحق جبکہ 2 بچوں سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے۔ واقعے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ ذرائع کے مطابق ڈرون حملہ ایک رہائشی علاقے میں کیا گیا جس سے قریبی گھر کو نقصان پہنچا۔ زخمیوں کو فوری طبی امداد کے لیے مقامی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس حکام نے کہا واقعے کی نوعیت اور ڈرون حملے کے محرکات کی تحقیقات شروع کر دی گئی۔ ابتدائی طور پر حملے کی ذمہ داری کسی گروہ نے قبول نہیں کی، تاہم سیکیورٹی ادارے واقعے کی مکمل چھان بین کر رہے ہیں۔ بھارتی عسکری قیادت آپریشن سندور کی ناکامی کے حوالے سے تضاد کا شکار۔ چین کے کردار کے حوالے سے بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف اور ڈپٹی آرمی چیف کے بیانات میں بھی تضادات۔ آپریشن سندور سے متعلق بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف کا بیان آرمی ڈپٹی چیف سے بالکل متصادم ہے۔ جنرل چوہان نے دہلی میں آبزرور ریسرچ فیڈریشن کے ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چین کی پاکستان کی حمایت کی وضاحت کرنا بہت مشکل ہے۔ بھارتی آرمی ڈپٹی چیف لیفٹیننٹ جنرل راہول آر سنگھ نے کہا کہ چین ہندوستانی فوجی تعیناتی کے بارے میں پاکستان کو لائیو اپ ڈیٹ دیتا رہا ہے۔ 87 گھنٹے کی لڑائی سے سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ ایک سرحد تھی، بھارت کی کم از کم 3 مخالف تھے اور پاکستان کو چین سے براہ راست معلومات مل رہی تھیں۔ بھارتی ڈپٹی آرمی چیف نے کہا کہ ڈی جی ایم او کی سطح پر رابطے کے دوران پاکستان کو پتہ تھا کہ ہمارا کون سا اہم ویکٹر کارروائی کے لیے تیار ہے۔ بھارتی سی ڈی ایس نے کہا کہ اگرچہ پاکستان نے چینی کمرشل سیٹلائٹ کا فائدہ اٹھایا ہے لیکن ریئل ٹائم ٹارگیٹنگ کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف کے مطابق جو کچھ پاکستان کو دستیاب تھا وہ تجارتی سیٹلائٹ تصویریں تھیں، نہ کہ کوئی فعال براہ راست چینی فوجی امداد۔ پاکستان اپنے زیادہ تر ہتھیار چین سے درآمد کرتا ہے۔ یہ متضاد بیان واضح کرتے ہیں کہ بھارت جھوٹا بیانیہ بنانے کی کوشش کر کے اپنی شکست کی ہزیمت کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے۔ برطانیہ نے خبردار کیا کہ اگر اسرائیل غزہ میں جنگ بندی سے پیچھے ہٹتا ہے تو اس کے خلاف مزید اقدامات کیے جائیں گے۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے برطانوی پارلیمنٹ کی خارجہ امور کمیٹی میں گفتگو کرتے ہوئے کہا اسرائیلی وزیر دفاع کا بیان جنگ بندی کی کوششوں میں رکاوٹ ڈال سکتا ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع یوآف گیلنٹ نے حال ہی میں کہا تھا کہ غزہ کی 20 لاکھ آبادی کو جنوبی علاقے میں منتقل کیا جانا چاہیے، جس پر برطانوی وزیر خارجہ نے شدید رد عمل دیا تھا۔ ڈیوڈ لیمی نے کہا کہ اگر اسرائیل نے اپنے اس وقت پر اصرار جاری رکھا تو غزہ میں جنگ بندی کا حصول مزید مشکل ہو جائے گا۔ امریکہ نے پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی کردار نہ ہونے سے متعلق بھارتی دعوے کو جھوٹا اور گمراہ کن قرار دے دیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ پاکستان نے اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کرائی۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس بھی پاک بھارت مذاکرات میں شامل تھے اور ان کا کردار تسلیم کیا جانا چاہیے۔ پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ متعدد بار کردار ادا کرنے کا دعویٰ کر چکے ہیں، جبکہ بھارتی حکومت مسلسل پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی کردار کو مسترد کرتی آئی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات ہوئی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ملاقات کے دوران شہزادہ محمد بن سلمان اور عراقچی نے سعودیہ اور ایران کے درمیان تعلقات کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا اور خطے کی حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی ولی عہد نے اس امید کا اظہار کیا کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان موجودہ جنگ بندی معاہدے خطے میں سیکیورٹی اور استحکام کے فروغ کے لیے بنیاد فراہم کرے گا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ خطے کے تنازعات کو حل کرنے اور کشیدگی کم کرنے کے لیے بات چیت انتہائی اہم ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اسرائیلی جارحیت کی مذمت پر سعودی عرب کے موقف پر شکریہ ادا کیا اور مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام کو فروغ دینے کے لیے ولی عہد کی ذاتی کوششوں کو بھی سراہا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی جنگ نے سفارتکاری کو سبوتاژ کر دیا۔ امریکہ سفارتکاری دوبارہ شروع کر سکتا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے برطانوی جریدے میں ایک مضمون میں کہا کہ مذاکرات کے دوران اسرائیلی حملے نے ثابت کر دیا کہ اسرائیل کو امن سے زیادہ تصادم پسند ہے۔ امریکہ نے بھی ایران پر حملوں سے بین الاقوامی قانون اور NPT کی خلاف ورزی کی۔ عباس عراقچی نے کہا کہ ایران کو امریکہ کی جانب سے دوبارہ مذاکرات کے پیغامات ملے ہیں، لیکن ہم اب امریکہ پر کیسے اعتماد کریں؟ ایران سفارتکاری میں اب بھی دلچسپی رکھتا ہے۔ امریکہ واقعی مسئلے کا پرامن حل چاہتا ہے تو برابری کی سطح پر معاہدے کو ممکن بنائے۔
اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو کی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں 2 روز میں دوسری ملاقات ہوئی۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس بھی ملاقات میں موجود تھے۔ ملاقات 90 منٹ تک جاری رہی، لیکن اختتام پر اعلامیہ جاری نہ کیا جا سکا۔ خبر رساں اداروں کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم میڈیا سے بات چیت کے بغیر ہی وائٹ ہاؤس سے روانہ ہو گئے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی پر واضح پیش رفت نہ ہو سکی۔ کھیلوں کی خبروں میں آپ کو بتائیں، پی سی بی نے ویسٹ انڈیز کے ساتھ ون ڈے میچز کو T20 میں تبدیل کرانے کی کوشش شروع کر دی ہے۔ پی سی بی کے چیف آپریٹنگ آفیسر سمیر احمد سید کا کہنا ہے کہ آئندہ چند ماہ کے دوران بڑے ایونٹس ہونا ہے۔ ہم ٹیم کو مختصر فارمیٹ میں مزید مواقع فراہم کرنے کے لیے ویسٹ انڈین بورڈ سے بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ قومی ٹیم کو بین الاقوامی سطح پر زیادہ سے زیادہ ایکسپوجر دیا جائے تاکہ کھلاڑی عالمی معیار کے مطابق کھیل سکیں۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان T20 اور ون ڈے سیریز اگست میں شیڈول ہے۔ پاکستان ٹیم ویسٹ انڈیز کے دورے کے دوران 3 T20 اور 3 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کھیلے گی۔ سری لنکا نے تیسرے اور فیصلہ کن ون ڈے میچ میں بنگلہ دیش کو 99 رن سے شکست دے کر 3 میچوں کی سیریز 2-1 سے اپنے نام کر لی۔ کولمبو میں کھیلے گئے میچ میں سری لنکا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 50 اوورز میں 285 رنز بنائے۔ کوشال مینڈس نے شاندار 124 رنز کی اننگز کھیلی۔ جواب میں بنگلہ دیش کی ٹیم 186 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ سری لنکن بولرز نے اپنی نپی تلی گیند بلے بازی کا مظاہرہ کیا۔ بنگلہ دیشی بلے بازوں کو کھل کر کھیلنے کا موقع نہ دیا گیا۔ کوشال مینڈس کو زبردست سنچری پر میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ سیریز میں اچھی پرفارمنس دکھاتے ہوئے مین آف دی سیریز کوشال مینڈس کے نام رہا۔ مادر ملت فاطمہ جناح کو دنیا سے رخصت ہوئے 58 سال بیت گئے۔ ان کی برسی آج منائی جا رہی ہے۔ محترمہ فاطمہ جناح نے قائد اعظم کے شانہ بشانہ ہر قدم پر تحریک پاکستان کو آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ پاکستانی قوم ان کی لازوال خدمات پر انہیں آج بھی سلام پیش کرتی ہے۔ قائد اعظم کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی بہن فاطمہ جناح 31 جولائی 1893 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ تحریک آزادی میں ان کے اہم کردار کے باعث وہ مادر ملت کہلائیں۔ 1929 میں قائد اعظم کی اہلیہ کے انتقال کے بعد محترمہ فاطمہ جناح نے سیاست میں عملی کردار ادا کرنا شروع کیا۔ بر صغیر کی مسلمان خواتین کی رہنمائی کے لیے انہوں نے اپنے دن رات وقف کیے اور انہیں جدوجہد آزادی کے لیے متحرک کیا۔ محترمہ فاطمہ جناح 9 جولائی 1967 کو 73 برس کی عمر میں کراچی میں اپنی رہائش گاہ پر مردہ حالت میں پائی گئیں۔ آپ کا مزار قائد اعظم کے مزار کے احاطے میں ہے۔ پاکستانی قوم ان کی لازوال خدمات پر انہیں آج بھی سلام پیش کرتی ہے۔